अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, यूक्रेन ने रूस पे जो हमला किया था उसके जवाब में रात को रूस ने बहुत बड़ा हमला किया है, जिसमें 400 से ज़्यादा ड्रोन्स जो हैं उन्होंने इस्तेमाल किए हैं और साथ 38 क्रूज़ मिज़ाइल्स और 6 बैलिस्टिक मिज़ाइल से उनके मुख्तलिफ़ शहरों पे हमला किया और बड़ी तबाही की है। नाज़रीन, इस टाइम पे उसके बिल्डिंग जो हैं वो उड़ा दिए हैं। यूक्रेन जो है नाज़रीन, उन्होंने मदद की अपील अपने यूरोपीय ममालिक से की है और अमेरिका को जो है पैगाम दिया है कि देखो हमारे सिविलियन को जो है वो टारगेट किया जा रहा है। जो ज़ेलेंस्की है, जो यूक्रेन के सदर हैं, उन्होंने बाकायदा अमेरिका से और यूरोप से इमदाद की अपील है कि रूसिया को रोकें। नाज़रीन, इस पर डिटेल से बात करते हैं। नाज़रीन, जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अगर टाइम है तो अपने कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, यूक्रेन ने रशिया पे बड़ा हमला किया था। उसमें हमने देखा था कि एक ऐसा हमला था जिसमें ड्रोन्स इस्तेमाल किए गए थे। 4000 किलोमीटर जो है वो जो एयर बेसिस यूक्रेन से दूर थे वो ट्रकों के ज़रिए उसमें ड्रोन छुपा के कैबन्स में और उनको एयर बेसिस के करीब ले जाया गया। 6 ट्रक थे जिसमें 4 ट्रकों में ड्रोन्स थे। 6 के 6 ट्रकों में ड्रोन थे, मगर 2 ट्रक तबाह कर दिए गए थे और 4 ट्रकों ने बाकायदा जो है वो रनवे की पोजीशन ली और उनके वो तैयारे तबाह किए जो एटम बम ले जाने की सलाहियत रखते थे। उन स्ट्रेटेजिक बॉम्बर तैयारों को जो है वो निशाना बनाया और उनको तबाह किया। बाद में यूक्रेन ने कहा कि हमने तकरीबन 34% रशिया की जो फ़िज़ाई ताकत थी बॉम्बिंग की उसको तबाह कर दिया है, जबकि 41 तैयारों के कहा जा रहा था कि हमने बीच में वो तबाह किए हैं। रशिया ने ऐलान किया था कि पूरी जांच के बाद हमारा जो है वो 4% का नुकसान हुआ है। बहरहाल एक बड़ा नुकसान किया गया था और एक हल्के और सस्ते ड्रोन इस्तेमाल किए गए थे और जो एल्गोरिदम ऑन करके जो सस्ता हार्डवेयर सिस्टम था और ड्रोन सस्ते थे उसको इस्तेमाल करके एक नई चाल चली गई और ये दुनिया को हैरान कर दिया गया कि इतने बड़े ताकतवर तरीन मुल्क का जो डिफेंस सिस्टम है वो मुकम्मल तौर पे फेल रहा और 4000 किलोमीटर उनकी बाउंड्री के अंदर गए जो यूक्रेन से दूर था और वहाँ पे उनके एयर बेसिस को निशाना बनाया। तो एक कामयाब ऑपरेशन था। उस ऑपरेशन का नाम स्पाइडर वेब रखा गया था, मकड़ी का जाला, जिसमें रशिया फंस गया था और रशिया नाज़रीन शॉक में था यूक्रेन के इतने बड़े हमले के बाद, क्योंकि यूक्रेन पे सबसे ख़तरनाक हमला था। आज यूक्रेन ने भी अब तक जो जंग हुई है रशिया पे, यूक्रेन के साथ रशिया की, उसमें उन्होंने सबसे बड़ा हमला कर दिया है। मगर रशिया का कहना है कि ये एक ट्रेलर था और पूरी सीरीज़ इसके बाद चलनी बाकी है। और इस ट्रेलर में ही हमने देखा उनके जो यूक्रेन की जो मुख्तलिफ़ सिटीज़ हैं, मुख्तलिफ़ शहरों को जो है वो निशाना बनाया गया। विलियन, बियो और केफ को, सूजी को और पुल्टावा को नाज़रीन और जरकासी को, इनको जो है इन शहरों को नुकसान पहुंचाया गया। इनके बिजली घरों पे हमले किए गए, इनके बिल्डिंग गिरा दिए गए और रशिया का कहना है कि ये आम लोग नहीं हैं, हमने उन लोगों को टारगेट किया है जिन्होंने इस हमले में मदद फराहम की थी। जबकि यूक्रेन का कहना है कि ये सिविलियन पे हमला है और अमेरिका इसका फौरी तौर पे नोटिस ले और रशिया पे पाबंदी लगाए। नाज़रीन, एक तो रशिया जो है इस टाइम पे देख रहा है क्योंकि यूरोप ने कमर कस लिए इस यूक्रेन की जंग में। अमेरिका, जो बाइडन जब अमेरिका के सदर थे डोनाल्ड ट्रंप से पहले, तो उन्होंने $350 अरब जो है जंग में झोंके और अपना जो डिफेंस सिस्टम था और जो असलहा था, ऐसा असलहा उनको दिया गया है यूक्रेन को कि वो रशिया के हर कोने में मार कर सकते हैं। ट्रंप के आने के बाद पॉलिसी बदल गई। हमने देखा कि ज़ेलेंस्की को फिर बुलाया गया वाइट हाउस, उनकी बेइज्जती की गई, उनको जोकर कहा गया। एक तो वो पहले से ड्रामों में मज़ाहिया रोल अदा करते थे, तो उनकी बड़ी बेइज्जती उस टाइम पे की गई और उस टाइम पे कहा गया कि तुम्हारा ज़्यादा हिस्सा जो है वो पुतिन ने ले लिया है, तुम्हारे मुल्क में इस टाइम पे हालात ख़राब हैं और तुम ये जंग हार गए हो। तो उन्होंने कहा कि नहीं वेट करें। उन्होंने बड़ा अच्छा जवाब दिया था ज़ेलेंस्की ने कि हमने 7 लाख से ज़्यादा जो है वो रशिया की आर्मी को मार दिया है इस जंग में, इस 3 साल की जंग में। हमारे बच्चे स्कूल जा रहे हैं, हमारा कारोबार चल रहा है, ठीक है हमारा नुकसान हुआ है, मगर हमने ज़्यादा नुकसान जो है वो रशिया क्या किया है, हम ये जंग नहीं हारे।
پھر انہوں نے کہا کہ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ آپ ہمارے وسائل استعمال کرتے ہو، اگر ہمارے وسائل آپ کے پاس نہیں ہوتے تو آپ یہ جنگ نہیں کر سکتے تھے، لہٰذا آپ کو جو ہم نے $350 ارب فراہم کیے ہیں اس کے بدلے آپ ہم کو معدنیات فراہم کرو گے۔ تو یہ بارگین بھی چل رہی تھی اور ان کو جنگ سے روکا بھی جا رہا تھا کہ آپ سیز فائر کی طرف جائیں، مگر وہ اب تک وہ سیز فائر کی باتیں چل رہی ہیں۔ بہرحال جو زیلنسکی نے ان کو کہا کہ آپ کو پیوٹن جو ہے وہ ہمارے بارے میں غلط انفارمیشن دے رہا ہے، اس پہ ان کو مزید غصہ آیا، وہ ہم نے دیکھا۔ وہ پھر وائٹ ہاؤس سے گئے اور یورپ کو ناظرین اس ٹائم پہ، کیونکہ اس ٹائم پہ ٹرمپ جو آیا ہے امریکہ کے صدر کے طور پہ، ایک غیر روایتی سیاستدان ہے، دوسری بار آیا ہے۔ 2016 میں 4 سال حکومت کی، آئے 2020 تک، اور اب دوبارہ 2025 میں یہ صدر بنے امریکہ کے، اور ان کی تمام تر پالیسیاں جو ہیں وہ اپنے ملک کے لیے ہیں، اپنے ملک میں بزنس لے کے آ رہا ہے۔ 5 ٹریلین تو وہ صرف گلف ممالک سے اپنے لیے لے کے آیا ہے۔ تو ایک ایسا ملک ہے جو بزنس کی نگاہ سے ممالک کو دیکھتا ہے، اسے کوئی پرواہ ہے نہیں، وہ اس جنگ سے اب دور جا رہا ہے۔ وہی امریکہ تھا جو بائیڈن کے ٹائم میں کہ انہوں نے اس یوکرین کی جنگ کو جو ہے وہ پش کیا تھا اور یورپ کے ساتھ مکمل طور پہ کھڑا تھا۔ اب انہوں نے یورپ بھی جو ہے، امریکہ کے صدر ٹرمپ نے یورپ کو بھی جو ہے نشانے پہ رکھا ہے، اور بار بار یہی کہہ رہے ہیں، وہ ہر چیز میں حساب کرتا ہے کہ ہمارے اتنے پیسے اس میں لگ رہے ہیں، اتنے پیسے اس میں لگ رہے ہیں، اور آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کی کیا کنٹریبیوشنز ہیں ہر چیز میں۔ اب تو مکمل طور پہ وہ یوکرین کی جنگ سے امریکہ ایک سائڈ پہ نکل کے خاموش بیٹھ گیا ہے، اور ٹرمپ کے ساتھ اس کی کنورسیشن بھی فون پہ ہوتی ہے۔ گزشتہ دنوں بھی ان کی بات چیت ہوئی، اور ٹرمپ چاہ رہے ہیں کہ زیلنسکی جو ہے وہ جو علاقے قبضے کیے گئے ہیں، 20% جو یوکرین کا حصہ قبضہ کیا گیا ہے، وہ اس کو حوالے کریں اور سیز فائر کا اعلان کریں۔ مگر ناظرین اب سیز فائر سے بات نکل گئی ہے، کیونکہ یوکرین نے ایک بڑا حملہ کیا تھا، اس کے بعد یورپ میدان میں آ گیا، اور ایک نئی یورپ کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یورپ مکمل طور پہ اس ٹائم پہ کھڑا ہے یوکرین کے ساتھ، مگر پہلی بار تاریخ میں امریکہ کے بغیر۔ امریکہ بھی چاہتا ہے کہ یوکرین خوب مار کھائے ٹرمپ سے، کیونکہ وہ بار بار کہتے ہیں پیوٹن سے، کیونکہ ٹرمپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ پیوٹن جو ہے وہ بڑا خطرناک ہے۔ اب ہم تو دیکھ رہے ہیں ناظرین، اس ٹائم پہ تو ایک چھوٹا سا ملک ہے یوکرین، زیلنسکی اس کا صدر ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ 3 کروڑ 70 لاکھ آبادی والا ملک ایک 15 کروڑ کی آبادی والے ملک سے لڑ رہا ہے، جو دنیا کی بڑی طاقت ہے رشیا، اور اس کو خراب کیا ہوا ہے، کیونکہ وہ جنگ شروع میں تو لگ رہا تھا کہ یہ جنگ ایک 3-4 ماہ میں، 2-4 ماہ میں، 1 ہفتے میں ختم ہو جائے گی، مگر 3.25 سال سے یہ جنگ چل رہی ہے، اور زیلنسکی جو ہے وہ لڑ رہا ہے۔ اس جنگ میں ناظرین جو رات کو حملہ کیا گیا ہے، جو رشیا نے حملہ کیا ہے، اس میں جو کروز میزائلز اور بیلسٹک میزائل استعمال کیے گئے ہیں اور ڈرون استعمال کیے ہیں، ڈرون تو انہوں نے زیادہ تر ایران کے 136 شہید ڈرون استعمال کیے ہیں، جنہوں نے امریکی سسٹم جو ان کو دیا گیا ہے پیٹریاٹ سسٹم ڈیفنس کا، وہ مکمل طور پہ ناکام رہا۔ تو یہاں پہ تو ایک یہ بھی ہے کہ ایران کے جو ڈرونز ہیں ان کی اور واہ ہو رہی ہے، اور رشیا چیک کر رہا ہے، رشیا کا یہ ایک بڑا حملہ تھا نہیں جس طرح وہ کہتا ہے کہ یہ ٹریلر تھا، ابھی پوری سیریز جو ہے اس کی اٹیکنگ ہے، اس کی پوری سیریز باقی ہے۔ یہ جو رات کو رشیا نے حملے کیے ہیں، اس میں جو ہے وہ درجنوں افراد جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے ہیں، اور 50 سے زائد جو ہیں وہ زخمی ہیں، اور یورپ کو دیکھا جا رہا ہے کہ یورپ اس جنگ میں کودتا ہے کہ نہیں کودتا ہے۔ حالانکہ UK، فرانس اور جرمنی بالکل اوپنلی اس جنگ میں آ گئے ہیں، مگر اب تک یہ جو رشیا حملے کر رہا ہے تو صرف باتیں ہو رہی ہیں، اور جو وسائل ان کو فراہم کر رہا ہے، مگر رشیا نے کہہ دیا کہ جو وسائل فراہم کرے گا اس کو ہم ٹارگٹ کریں گے۔ اب آگے دیکھنا ہوگا کہ انگلینڈ جو ہے، UK جو ان کے صدر ہیں، وزیر اعظم ہیں، اور ساتھ ناظرین جو فرانس کے اور جرمنی کے، کہ ان کا رول کیا ہوتا ہے۔ اب زیلنسکی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے قریب جو ممالک ہیں، اگر ان میں کوئی حملہ ہوتا ہے رشیا کا، تو یہ ایک بڑی بات ہوگی کہ ہمارے ساتھ 1-2 یورپ کے ممالک کھڑے ہوں، مگر اس جنگ میں ناظرین ہم بار بار یہی کہتے ہیں کہ دیکھنا پڑے گا جو یورپی یونین ہے اس کی کیا پوزیشن ہے، وہ کس حد تک رشیا کے خلاف کھل کے میدان میں آتا ہے۔ آیا پوری نیٹو فورس جو ہے وہ شامل ہوگی، وہ اس میں یورپ مکمل طور پہ کھل کے آئے گا اور لڑے گا اس میں۔ اب تک تو ناظرین جن علاقوں میں میزائلز جو ڈرونز گئے ہیں، 400 سے زائد بیلسٹک میزائلز اور کروز میزائل جہاں پہ مارے گئے ہیں، وہاں پہ مکمل طور پہ ایمرجنسی ہے، اور ساتھ یوکرین کی جو معدنیات ہیں اس پہ اب یہ جو $7 ارب کا انہوں نے یوکرین نے جو حملہ کیا تھا ڈرون سے، اور 34% یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے 41 طیارے جو ہیں وہ یوکرین کے تباہ کیے ہیں۔ تو یہ تقریباً جو رپورٹ آ رہی ہے اس کے مطابق جو
इस टाइम पे CNN रिपोर्ट दे रहा है कि तकरीबन $7 अरब का रशिया का नुकसान किया गया है। तो ये नुकसान की भरपाई करने के लिए यूक्रेन के मादनियात वाले एरिया को, जहाँ पे मिनरल्स है और जहाँ पे अमेरिका लगा हुआ है कि ये हमें देने, अब पुतिन जो है उसको कब्ज़ा करने की कोशिश करेगा, आपसे नुकसान की भरपाई करने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। और नाज़रीन, इसके बाद उनके बड़े हमले वाकई बाकी हैं, क्योंकि जो उनके ओरेस्ट्रिक मिज़ाइल हैं जो बिल्कुल एटम बम के बराबर हैं वो अभी तक बाकी हैं, उन्होंने उस पर हमला नहीं किया। अगर उससे हमला करते हैं जिस तरह पुतिन ने कहा है तो ये एटम बम के बराबर होंगे और हमें एटम बम इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, इससे ही हम यूक्रेन को तबाह कर सकते हैं। जिस तरह नाज़रीन पुतिन ने कहा था कि मुझे एटम बम मारने की ज़रूरत नहीं है, ओरेस्ट्रिक मिज़ाइल अगर मैं मारता हूँ तो वो एटम बम के बराबर हैं। अब देखना पड़ेगा कि रूस ओरेस्ट्रिक मिज़ाइल जो है अगर वो फायर करता है उससे कितनी तबाही होती है और वो उससे कब हमला करता है, तो ये देखना पड़ेगा। यूरोपीय ममालिक तो खुल के सामने आ गए हैं, मगर यूरोपीय ममालिक इस टाइम पे अमेरिका के बगैर पहली बार लड़ रहे हैं, तो इनको देखना पड़ेगा कि आया यूरोप जो है वो रशिया के ख़िलाफ़ लड़ सकता है। इसमें नाज़रीन जो सबसे अहम बात है कि 60% जो उनका इस टाइम पे यूरोप ममालिक में जितने भी हैं वो 60% अपनी गैस और तेल जो है वो रशिया से लेते हैं। तो एक तरफ तिजारत भी हो रही है और ज़ेलेंस्की जो है, जो यूक्रेन के सदर हैं, वो अमेरिका से, यूरोपीय ममालिक से कह रहे हैं कि आप इन पे मज़ीद पाबंदियाँ लगाएं रशिया पे। तो हैरानकुन बात भी यही है कि रशिया से ऑयल और गैस वो जितने भी तमाम ममालिक यूरोप के ममालिक हैं वो रशिया से ले रहे हैं और उस पर कोई पाबंदी है नहीं। नाज़रीन, मज़ीद डिटेल पे बात करेंगे, जब मज़ीद डिटेल सामने आएंगी उस पर बात करेंगे। फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।